नन वाला लेक्चर दे जुंगा पर वेव्स वांदे कम टॉपिक मुंगा मेन बा डिस्कस को आगा दे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम सदे दा यो स्पेक्ट्रम दे दासे चाके दना वेव्स वाला डिफरेंट टाइप्स दी दा स्पेक्ट्रम मुंगा मख के स्टडी को खुदे बारे के मख के मुंगा दा फैक्ट्स याद को आगा दे दा टोल वैक्यूम से तब इखलास स्पेस चिकला स्पेस दे खला दा दे के दना दा टोल ट्रैवल कोलिशी दी लپاره میډیم نه ریکوایر دی دا نه کتل غواړي دی ته د خبرې نه فرق نه پروزي چې میډیم شته او که نشته دی ته دا نه پروزي چې هوا ده اوبه دي دیوار دی دی له هیڅ هم ضرورت نشته دی ویکیوم خلا کې هم چلی دی شي د دې ټولو والا سیم سپیډ دی مطلب سیم رفتار سے بچلی چا کې د نه ایئر کې او دا رفتار سے دی 3 मल्टीप्लाई बाय 10 रेज टू पावर 8 मीटर्स पर सेकंड यो मिनट के यो सेकंड के दी कम कई नो अगर 3 मल्टीप्लाई बाय 10 रेज टू पावर 8 10 से जुड़ी की 30000000560 मीटर पर सेकंड यो सेकंड के दुमरा ज़्यादा मीटर की मतलब ढेर ज़्यादा तेज़ी और दा टोल ट्रांसवर्स से ही चाके देना दासे ची वेव जी लगा दे नो पार्टिकल्स बा द वेव ना पास लांदे बा दासे वाइब्रेट कई देव ट्रांसफर्स वांदे ज़्यादा डिटेल्ड अपकार दे फर्स्ट लेक्चर्स में गोगरी प्रॉपर्टीज ऑफ वेव्स वांदे एक ट्रांसफर्स वांदे ज़्यादा पोशी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम दी सा आइला कतोला दा स्पेक्ट्रम दा ओगरे दा स्पेक्ट्रम जोड़ दे दा देखो ना शुरू की रेडियो वेव्स ना चाने शुरू की रेडियो वेव्स वाला टोन ना घट वेवलेंथ थी तो दे वेवलेंथ दा वेव्स दा से दासी दा वेवलेंथ डेर घटी दा कला 10 मीटर 100 मीटर यो किलोमीटर तम चलीशी नो रेडियो वेव्स टोन ना घट वेवलेंथ वाला भी उमदा से उगरी माइक्रोवेव्स भी चिकम आयन लक्षण दे वर्ग वेवलेंथ वर्कोटिशी बे इंफ्रारेड वेव्स दा आयनम लग वर्कोटी बे विजिबल लाइट सतवे विजिबल लाइट कम लाइट मुंगा कतलेशु देखे मुंगा टोल कलर्स राहो चिकम रंगुना मुंगा कतलेशु कम शे मुंगा कतलेशु दा हम टोल विजिबल लाइट दीना कम वेव रूसी आगा विजिबल लाइट रूसी दा विजिबल लाइट उमदा वर्कोडेशन दे जेदे चिकम मुंगा कतलेशु देने अलावा दा टोल वेव्स मुंगा नशु कतले दा बिल्कुल मुतखकारी ना देला पार मुंगा सेंसर्स यूज को डिफरेंट तरीकों से मुंगा दा कतलेशु अल्ट्रावायलेट ब्याराजी एक्स रेज ब्याराजी गामा रेज ची दी बिल्कुल वर्कोडे वेवलेंथ थी खो दी फ्रीक्वेंसी देर जाती नो चिकला मुंगा दे स्पेक्ट्रम के दे साइड तजू नो वेवलेंथ दे कमिदल शुरूशी वेवलेंथ देखो ज़्यादा और देखो कम दे खो फ्रीक्वेंसी देखो कम दा और देखो ज़्यादा नो दा स्पेक्ट्रम दादा से दे दाता सु यादोले शे दे ला पारा तासु दावगरी RMIVUXG दा पूरा शे यादोली दे ला पारा खलक डिफरेंट तरीके इस्तेमाल खुदा से तरीके से दा यादोली देना पस मुंगा दीदी लक्षण दे दी बारह के खबरें बेस तक वो रेडियो वेव्स बारे के अवल ने रेडियो वेव्स से ना डिटेक्ट की रेडियो सेट से तभी रेडियो सेट दा से वर्कोटे सेट्स राजी चाना दे पास दाचे एंटेना लगते देना दाचे रेडियो वेव दे खुतरी की नो दा सेट तास्त वही चे देखे देना रेडियो वेव ओख कर दो दा इस्तेमाली की चरता रेडियो खुद अस्टोलो बावरदली इजुंगा मशरान प्लारान चू दही प्लारान दी ब रेडियो कतल टीवी अगर कल कम टाइम के नो दी ब रेडियो के और दल रेडियो पर से कम वेव वाने चली द रेडियो वेव्स वाने चली उमदा से लग टेलीविजन्स सवांदे कार चली आगी चली पर रेडियो वेव्स वांदे लग टेलीविजन्स पर रेडियो वेव्स वाने चली लग कम्युनिकेशंस और एस्ट्रोनॉमी देखे सदी कम दा सैटेलाइट्स थी थी जे दिलता दुनिया च देना चाहिए जी लगे आदे बाहर खला के देना स्पेस के देना यो मैसेज जीनो अगर चार फॉर्म के बजी रेडियो वेव फॉर्म के उमदा रेडियो वेव वापस हम रेडियो वेव फॉर्म के क्योंकि रेडियो वेव वेवलेंथ घटी नो दी घट फासलो लपारा दी चले देशी बे माइक्रोवेव से दी 10 सना डिटेक्ट की देशी जुंगा छसा सु फोन दे दा जस्ट फोन के कस वीडियो कुरी या सम दी फोन तासु लासुनो की भी देना तासु माइक्रोवेव डिटेक्ट कोले शे माइक्रोवेव से दी माइक्रोवेव तासु देना डिटेक्ट कोले शे माइक्रोवेव से तासु चिकम मोबाइल के सर्विस राजी डाटा जैज़ यू फोन दी चीज़ माइक्रोवेव इस्तेमाल माइक्रोवेव तासु फोन डिटेक्ट की आयना देता इंटरनेट में लाओशी दा डिटेक्ट की मोबाइल सेट्स ना चा के इस्तेमाल की सैटेलाइट टेलीविजन दा तासु टीवी रस्तो केबल लगी और दा पास यो डिश तासु कोर पास कल नन सबा खुदा कमशे विदी कोर पास मख के डिश हो दा डिश से चलो दो बा सैटेलाइट टेलीविजन कम प्रिंसिपल चलो माइक्रोवेव वादे ब्लूटूथ फोन के ब्लूटूथ ते दाम पर माइक्रोवेव वादे चली
और माइक्रोवेव ओवन नामे के लिए करे थे माइक्रोवेव दा माइक्रोवेव ओवन ची भी देखे ना खड़े माइक्रोवेव्स जुड़ीगी और आप माइक्रोवेव से जुड़ीगी आइन आगा जिसम दी आगा पकी गर्मी की दे से नुकसान से दे माइक्रोवेव नुकसान है कैन कॉज इंटरनल हीटिंग ऑफ बॉडी सेल्स चिकम दे इंसान दे दा इंसान के दना कम बॉडी सेल्स दी के दना गरमाइश संग की के माइक्रोवेव्स आई के इंटरफेयर कोल इशू और आगे वाने वाइब्रेशंस की और चिकला आगा खपल जे के दा से पास मख के रस्तु की देना गरमाइश जुड़ी और चिकला गरम के दर शुरूशी नो दना से इशू जुड़े देशी से मसला जुड़े देशी इंसान वाल के दना बेदी इंफ्रारेड वेव्स थी दसना डिटेक्ट की दावी टेम्परेचर सेंसर्स मुंगा सब टेम्परेचर सेंसर्स भी तो उसका लग कतले भाई कलक लग अगवी लग लग कैमरास दासी चाके दासे युकस ची अगर दासे रेड कलर के वाले इख्कारी अगर दगे टेम्परेचर डिटेक्ट की लगा दे तो टेम्परेचर यो शेड डिटेक्ट की दे सा मतलब शो टेम्परेचर ची यो शेड डिटेक्ट की दे मतलब शो अगर दे इंफ्रारेड डिटेक्ट की इंफ्रारेड रेडिएशन डिटेक्ट की इंफ्रारेड वेव्स यू कसर उसी आईना डिटेक्ट की अच्छा तो इस्तेमाल की गई द इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेस की इस्तेमाल की डेर इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेस के इस्तेमाल देशी दसू कैमरास के इस्तेमाल देशी दसू फेस आईडी चिवी चिकम तासू फ़ोन के दसू आईफोन चिदे आईफोन के अगर फेस उगुरी तो यू कस वाला मख उगुरी और मख ना फ़ोन कुलोशी नो सी फेस आईडी दादा से रिमोट संगा रिमोट ना चिकला दास रिमोट थे देखे दास बटन प्रेस की अगर टीवी संग ऑन की देना दासे इंफ्रारेड वेव्स रूजी अ वेव उजी और अगर टीवी ऑन की उमदा से अलार्म लक्ष्य दे दी कि उसकी ऑप्टिकल फाइबर से इदा वाईफाई चिदे दिल पारा नंस बदा सो दिल स्टॉम फाइबर शो दी वी फाइबर से इदा ऑप्टिकल फाइबर यो तार के दना यो वेव तेरी की वेव से इदा वेव वी इंफ्रारेड वेव दे के दना तेरीगी और देना सासू डाटा चिदा सासू सम दी इंटरनेट आदि वायर थ्रू तेरीगी नोर थर्मल इमेजिंग उमागा मादा से शुरू की वाली इंसान अगर रेड खारी दा से दादा इंफ्रारेड मैप चेक की लेके दादा इंफ्रारेड वेव्स रोजी देना थर्मल से तभी गर्मी हीट से लिंक्ड द थर्मल इमेजिंग से हीट वाला इमेजिंग अगर सासू दे थ्रू करे शे दे नुकसान से दा स्किन के बर्न को लिशी दा सजोलिशी स्किन ता या स्किन ते डैमेज को लिशी द वेव्स चाहिए स्किन में ज़्यादा टाइम लपारी न दायता डैमेज को लिशी ब्याह मुझसे दे विजिबल लाइट से दे विजिबल लाइट अगर लाइट चिकम था यो इंसान वाला स्तर का चिकम कतलिशी आयतम गो विजिबल लाइट चिकम हम इंसान स्तर का कम लाइट कतलिशी आयतम गो विजिबल लाइट दचा के इस्तेमाली की कतोला पारा इस्तेमाली की और फोटोग्राफी पिक्चर्स अकल आले तस्वीरों नकल आले आई के दा विजिबल लाइट आई की कार कई ultraviolet ionizing द कॉन्सेप्ट लग द बायोलॉजी वाला दे दा हम ज़्यादा डिटेल के ना कहूँ हो ionizing सम शे ionizing ही अगर द इंसान लपारा नुकसान देवी नो मुंगा अल्ट्रावायलेट लाइट तो संग डिटेक्ट को दे तो फ्लोरेसेंट स्क्रीन ही द फ्लोरेसेंट स्क्रीन से ही देखे ना करना द अल्ट्रावायलेट लाइट चता दा चोस्ता यो स्क्रीन दे कल देवाने अल्ट्रावायलेट वेव राशि नो अगर देखो लक्षण ब्राइट शी दलते यो दासे यो मार्क जोड़ शी दलते यो से लाइन राशि या यो नुक्ता जोड़ा शी ना आयना दा पतो लगी दलता अल्ट्रावायलेट लाइट रहो दचरते ऐसे माली की बैंक नोट हाँ तस चिकल पाकिस्तान वाला नोट खुदा से नहीं खो चिकल बाहर नहीं नोट ही एवन तस दसे नोट पासा तस दलता ना अल्ट्रावायलेट लाइट ओला कभी नो देखे ना नवे शीज़ुन अखकार दिल शुरू शी नो खलक बैंक नोट्स के देवे ना जोड़े चे अगर फेक जो कस चिकम दरोगन बैंक नोट जोड़े कम नकली जोड़े आइल पारा मुश्किल शी अगर शे जोड़ल नोर अगर वाटर स्टेरिलाइजेशन अल्ट्रावायलेट लाइट उबो आने की आयना से कि आयना जर्म्स चाहिए कि ना चिकम खशी जुन नहीं कम न गाड़ू चाहिए कि अगर मर्शी खरीदे नुकसान से द डैमेज कोलिशी स्किन सेल्स वाले दा चिल्ले कि द डैमेज कोलिशी द आइस द डैमेज कोलिशी दा चे अल्ट्रावायलेट लाइट थे दा उसका तक ब्लू कलर की लाइट दा था आइस द डैमेज कोलिशी और दा कैंसर हम देना कैंसर की देशी कम शे आयनाइजिंग ही आयना कैंसर की देशी नो आयनाइजिंग शे वाला दा नुकसान हमेशा ही चागा कैंसर कोलिशी देना आई कंडीशंस आई लपारा सब बीमारियां ने जोड़े देशी ब्यादे एक्सरे खुदा सुनामी ने बार दलीवी शरा सुकला नकला खलक कला खप्पा मातशी सम मातशी ना ही एक्सरे को लसी नो दास से दे दास ना पैदा की फोटोग्राफिक फिल्म चिकल दास एक्सरे कतले भाई एक्सरे दादे दा यो हड्डी दा दे एक्सरे दे नो अगर यो कागज़ वांदी यो ब्लैक कलर के कागज़ ही आए तमगा वो फोटोग्राफिक फिल्म नो आए के हमगा एक्सरे डिटेक्ट को इस्तेमाली की चाहता मेडिकल स्कैनिंग से लास्ट मात शो अड्डू का मात शुआ नो कतोला पारा
څنګه ګوروبا ایکسریز د میډیکل سکینینګ کیږي. بیا سکیورټي سکینینګ چې کله ایرپورټ کې څوک ځي هغه یو بیگ داسې ځي بیگ دې نه تیریږي نو هغه بیگ کې دننه وښیي چې دلته یو څه پروت دی دلته ګن پروت دی څه بندوق پروت دی نو هغې ته آی کې څنګه ښکاري آی ته ایکسرې تھرو ښکاري. دین علاوه دا کریکس ان میټل کې کریکس څنګه پیدا کوي څنګه اډوکې کې کریکس پیدا کوي هماغه بالکل هماغې پرنګ دا میټل کې هم کریک پیدا کوي. نو دا څنګه پیدا کوي چې دا اوس یو اډوکه ده چې دې باندې ایکسرې وکړې نو چې دې کله کله کریک یي دې منس نه ایکسرې تیر شي ایکسرې کله دې منس نه تیر شي او هغه د فوټوګرافیک فلم باندې ولګي نو د خوا د دې لاین جوړ شي هماغې ځای کې اډوکې منس نه تیریږي خو کم کریک دی کریک منس نه تیریږي نو داسې فوټوګرافیک فلم دی وروسته یې باندې یو داسې نقطه جوړه شي یا یو داسې لکیر راشي چې د خوا کریک دی د منس نه دا تیر شو بالکل داسې میټل کې کله ته پیدا کوي نو کریک څنګه ګوري هغه هم داسې چېرته کریک یي ایمنس نه ایکسرې تیره شي او راخوانا هغه ای کې وښیي چې دې کې دنه کریک دی. د نقصان څه دی میوټیشن دا کېږي دې نه کله ایکسرې ته یو د انسان باندې کېدی نو د هغې سیلز خپل پراپرټي چینج کولی شي دا د دې یو نقصان دی سیل خرابېدی شي سیل ماتېدی شي ای کې څه ایشو کېدی شي دې نه ډیمیج کېږي سیل ته او کینسر آینایزنګ دا اگر آینایزنګ کم شي آینایزنګ دی نه کینسر کېدی شي دا بایولوژي کې اوس زیات پوهېږي خو فزیکس لپاره موږ هم دومره یاد کړي چې کم شي آینایزنګ ای کې نه کینسر کېدی شي. بیا آخرنی شی دی ګاما ریز څه ته وایي ګاما ریز ټول نه زیات چې چا والا ویو لینتھ کم وي بالکل ورکوډ داسې ویوز وي د دې ته وایي ګاما ریز د دې بل نوم لږ ځینو کې وي وای ریز خو موږ د دې لپاره مین نامه چوز کړو ګاما ریز. دا څه نه کېږي د دې ګیګر کاونټرز څه دي د ګیګر کاونټرز چې د کې دنه ګاما ریز ډیټیکټ کېدی شي. د دې چې کوم موږ چا کې استعمالو دا موږ استعمالو کینسر سیلز پیدا کولو لپاره موږ استعمالو دا بایولوژي کې تاسو دې خبره وي د بایولوژي کې کینسر سیل پیدا کوي نو لپاره موږ ګاما ریز استعمالولی شو. فوډ سټریلایز کول خانه چې شیزونه دي اله سټریلایز کولو لپاره استعمالیږي. سټریلایز څه ته وایي سټریلایز صفا کولو لپاره آیته سم آی کې دنه نقصان دې شیزونه دي ختمولو لپاره همداسې میډیکل سټف کې سم دي ای لپاره هم دا کولی شي اله صفا کولو لپاره آیته بالکل ټیکول لپاره موږ نیکسټ استعمال چې دویم ځل استعمال کول نه مخکې ګاما ریز سره موږ آیته صفا کوو. کریکس ان میټل بالکل سیم طریقې نه څنګه ایکسریز یي هماغې طریقه نه دا کریکس ان میټلز پیدا کولی شي. د دې نقصان څه دي دا میوټیشن سیلز خرابولی شي انسان کې دنه سیلز یي هغه ماتېدی شي یا هغه په یو ځای شي خراب شي چا نه انسان ولا څه نقصانات ای کې کس لپاره نقصان دې کېدی شي او بل د دې کینسر ولې دی کیونکې د آینایزنګ دی کم شي آینایزنګ یي ای کې کینسر وي. نو دا زموږ الکترومیګنیټک سپیکټرم او دغې کم ټول ویو والا ټایپس دي او ای باندې لږ شان موږ ډیټیل کې خبره وکړه. نو دې لیکچر لپاره همدومره اگر تاسو سم سوال دی کمنټ باکس کې ولیکئ او چې سوال نو ویډیو تاسو ته ښه ولګېده نو لایک وکړئ او چینل ته سبسکرایب کړئ. انشاءالله دویم دې نه پس چې کوم ویډیو ای کې به ملاویږو اوس لپاره الله حافظ.